यहाँ के जो प्रिंसिपल साहब और उनके जितना भी स्टाफ है, उनके टीचर्स हैं, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इस जश्न आज़ादी की जिस तकरीब को इतना खूबसूरत अंदाज में प्रेजेंट किया, जिन बच्चों ने इतने कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पर अपने मुख्तलिफ आइटम का इज़हार किया, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं आप सबको और पूरी पाकिस्तानी कौम को भी आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप बड़े खुशकिस्मत हैं कि आपके इलाके में मुस्लिम एजुकेशन सिस्टम ने अपना ये इस कैंपस का आगाज किया है। एबटाबाद में स्कूलों की कमी नहीं है, बड़े बड़े नाम है स्कूलों के, बहुत पुराने स्कूल हैं और ये स्कूलों के वाले से मशहूर भी है, एजुकेशन के वाले से भी बड़ा मशहूर है। लेकिन इन स्कूलों की कमी है कि जिन स्कूलों से ऐसे बच्चे निकले कि जिन पे जब बच्चे प्रैक्टिकल लाइफ में जाएं तो उनके वालिदैन भी उस पर फख्र करें, पाकिस्तान भी फख्र करे और पाकिस्तानी कौम पे फख्र करे। ये बच्चे मुस्लिम पब्लिक स्कूल निकालता है, मुस्लिम स्कूल एजुकेशन सिस्टम निकालता है। यहाँ बच्चों की तालीम भी अच्छी होती है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा अपना बेटा इनके स्कूल में पढ़ता है। यहाँ बच्चों की तरबियत भी अच्छी होती है और यहाँ से निकलकर बच्चे जब किसी अदारे में जाते हैं, जो आज हम गिले और शिकवे करते हैं कि अदारों के अंदर करप्शन है, रिश्वत आम है, डॉक्टर सही ड्यूटी परफॉर्म नहीं करता, इंजीनियर अपनी सही ड्यूटी परफॉर्म नहीं करता, ब्यूरोक्रेट और क्लर्क अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं करते, तो यहाँ से निकले हुए बच्चे मैं जब भी मैंने देखा है यहाँ के बच्चे वाले निकलने हमारा सर फख्र से बुलंद किया है। इसलिए आप मेरी बहनों खुशकिस्मत हो और मेरे सारे इर्द गिर्द के लोगों से कहता हूं कि ऐसे स्कूलों में अपने बच्चों को भेजें जो आपकी जिम्मेदारी में अदा करें, जो वालिदैन की जिम्मेदारी है। अदारे तीन तरह से डेवलप हो सकते हैं, कौम डेवलप कर सकती है। पहली जिम्मेदारी वालिदैन की होती है, दूसरी जिम्मेदारी टीचर्स की होती है, स्कूल्स की होती है, और तीसरी जिम्मेदारी फिर बच्चों की अपनी होती है हर लेवल पे। जब तीनों मिलेंगे तो फिर अदारे अच्छे होंगे, फिर मुल्क को अच्छी कौम मिलेगी। लेकिन बदकिस्मती मेरी बहनों ये होती है कि हमारी जो बहनें, हमारी माएँ होती हैं, वो स्कूल पर डिपेंड कर रही होती है कि मेरा बच्चा मैंने स्कूल में भेज दिया, वो तरबियत करेगा ना। स्कूल वाले ये कहते हैं हमने तो किताब पढ़ा दी है, तो ये घर वालों की जिम्मेदारी होती है। बच्चे कहते हैं कि हमारे माँ बाप तो बड़े ठीक ठाक है, बस की जरूरत नहीं है, बस डिग्री हासिल करनी है। तो तीनों हम गैर जिम्मेदार होते हैं, जिसकी वजह से कौम रीमत। लेकिन मैं समझता हूँ कि मुस्लिम स्कूल सिस्टम ये तीनों जिम्मेदारियां अदा करता है, वालिदैन की जिम्मेदारी भी अदा करता है, कि बच्चों की तरबियत करता है, अखलाकी तरबियत भी करता है, उनकी दीनी तरबियत भी करता है और उनको अच्छा कैरियर भी बना के देता है। इसलिए मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। किसी से क्या पूछूं कि मेरी इब्तिदा क्या है, कि मैं इस फिक्र में रहता हूँ मेरी इंतहा क्या है। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो हमारी रज़ा जो है वो हमारे ये बच्चे हैं। मैं बीइंग ए एजुकेशनिस्ट जो चीज़ महसूस कर रही हूँ वो ये है कि हम तालीम तो बहुत दे रहे हैं अपने बच्चों को, लेकिन तरबियत नहीं दे रहे। और इसके लिए मैं तमाम इदारों के ख़ास तौर पर जो सरबराह हैं, जो कुछ करने का अज़्म रखते हैं, उनसे कहूँगी कि वो डॉक्टर थॉमस की किताब दी फॉर्मेटिव 5 को जरूर पढ़ें। वो 5 ऐसी चीजें बता रहा है जो आपकी कैरेक्टर बिल्डिंग और बीइंग ए नेशन जिसकी हमें दुनिया भर में इस वक्त जरूरत है। सबसे पहली बात वो कहता है कि एम्पैथी के साथ, एम्पैथी यानी दूसरों के मसाइल को सिंपैथेटिक तरीके से, हम उसको कुछ देने का नाम नहीं, उसकी जगह पे खुद रख के उसके मसले का हल हमने ढूंढना है। सेकेंडली हम कहते हैं कि सेल्फ डिसिप्लिन होना है। अगर प्रोग्राम हमारा 9 बजे स्टार्ट हो रहा है तो हमने 9 बजे पे 5 मिनट पे पहुंचना है। ये हमारा मतलब सेल्फ डिसिप्लिन हमने अपने आप को करना है। कि ये मुल्क अजीम मुल्क है और इस मुल्क में आज इस वक्त एक फितना जन्म ले चुका है और वो फितना है फितना मायूसी। हर तरफ मायूसी फैलाई जा रही है कि पाकिस्तान में ये हो गया, पाकिस्तान में ये हो गया, सियासतदानों ने ये कर दिया, फलां ने ये कर दिया, फलां ने। न्यूज़ सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि अगले दिन पाकिस्तान ख़त्म हो जाएगा। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि ना पाकिस्तान ख़त्म होगा इंशाअल्लाह, ना ये ख़त्म होने के लिए बना है। ये तक क़यामत रहेगा, ये उस वक्त तक रहेगा जब तक एक मुसलमान भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहता रहे, तब तक ये पाकिस्तान रहेगा। क्योंकि ये पाकिस्तान एक छोटा सा वाक़या, सैयद जमात अली शाह जो हमारे तहरीक पाकिस्तान के कारकुन थे, तो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह एक दफ़ा नाराज़ हो के अपने मौजूदा हालात को देखते हुए यूरोप दोबारा शिफ्ट हो गए। आपने तारीख़ में पढ़ा होगा। तो जमात अली शाह साहब उनके पास गए कि कायदे आज़म साहब आप आएँ, आपको ज़रूरत है, इन मुसलमानों को ज़रूरत है कायद की। तो वो नहीं आए। 3 दफ़ा उनके पास गए, वो नहीं आए। और चंद ही दिनों बाद कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह खुद वहाँ पे तशरीफ़ ले आए, वापस बरे सगीर में, उस वक्त के बरे सगीर में आ गए। तो जमात अली शाह साहब ने उनसे पूछा कि आप क्यों आए। ये एक वाक़या किसी किताब में लिखा हुआ है, अभी मैं उसका हवाला नहीं दे पा रहा हूँ। तो उसने कहा जी कि मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई है। उन्होंने कहा मोहम्मद अली जाओ और जाके पाकिस्तान बनाओ। तो ये पाकिस्तान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं और उनकी बिशारतों से बना है और ये ख़त्म नहीं होगा। मायूसी बिल्कुल ना फैलाएं। कोई करप्शन नहीं है पाकिस्तान में। करप्शन अगर है तो वो 1% है, 99% चीज़ें ठीक है।
اگر آپ کو یقین نہیں آتا، آپ کہتے ہیں مہنگائی ہے، مہنگائی یقین آتا ہے، روڈ کراس کر کے مجھے بتائیں، پیٹرول مہنگا ہو گیا، روڈ کراس کر کے ابھی بھی بتائیں، ابھی بھی اسی طرح گاڑیاں چل رہی ہیں، اسی طرح سب کچھ ہو رہا ہے۔ رازق رب ہے اور وہ رزق دیتا رہے گا، چاہے ڈالر اور پیٹرول کہاں سے کہاں پہنچ جائے۔ تو یہ مایوسی ہم نے نہیں پھیلانی، اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ سب سے میری گزارش ہے، میری بہنیں یہاں پہ زیادہ تشریف فرما ہیں، بھائی بھی موجود ہیں، آپ جہاں کہیں بھی ہیں اس جگہ کے ساتھ انصاف کرنا شروع کر دیں۔ آپ پرنسپل ہیں، آپ پرنسپل بن کے اس ادارے کو آگے لے کے جائیں۔ آپ سیاستدان ہیں، آپ ایک سماجی کارکن ہیں، آپ ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، جہاں کہیں بھی آپ ہیں اس میں آپ ایکسل شروع کر دیں، اس میں اپنی طرف سے بیسٹ دینا شروع کر دیں۔ ایون جو بہنیں میری گھر میں ہیں وہ اپنے گھر کی میں بہترین تربیت گاہ بنا دیں تو انہوں نے پاکستان کی خدمت کر دی۔ تو یہ وہ عمل ہے جس سے ہم پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے اور انشاءاللہ ہم جائیں گے۔ ہم اپنے ملک کی 75ویں سالگرہ منا رہے ہیں اور خوشی کے مختلف طریقے جو ہیں وہ اپنا رہے ہیں۔ اسکولوں میں، کالجز میں اور یونیورسٹیز میں یہ ذرا مختلف انداز سے منائے جاتے ہیں، لیکن جب آپ باہر روڈ پہ جائیں، کسی پکنک پوائنٹ پہ جائیں یا معاشرے میں ویسے پھیل کے دیکھیں تو کچھ منایا تو جا رہا ہوتا ہے اور اس کو نام جشن آزادی دیا جاتا ہے، لیکن نہ اس میں جشن ہوتا ہے اور نہ اس میں آزادی کا کوئی تصور ہوتا ہے۔ ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ یہ 75 سال ہم نے کیا کیا، اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ پاکستان کسی خاص مقصد کے لیے پیدا کیا گیا۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اگر ان کی تاریخ پہ نظر ڈالیں تو بڑے عجوبے نظر آتے ہیں۔ پاکستان کا 1940 میں قرارداد تو پیش کی گئی، لیکن اس وقت تک پاکستان کا نام بھی نہیں لیا گیا اس قرارداد میں، اگرچہ پاکستان کا نام آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے اور یہ میں فخر بھی ہونا چاہیے کہ وہ ایبٹ آباد سے شروع ہوا ہے۔ ہماری کتابوں میں کسی اور کا نام ہے، چودھری محمد علی کا نام ہے، لیکن پاکستان کا لفظ 1926 میں ایبٹ آباد کے ایک شخص نے جو کشمیر کے تھے اور ایبٹ آباد سے اخبار نکالنا چاہ رہے تھے، اور اس کا نام انہوں نے پاکستان رکھا تھا۔ یہ اب تاریخی حوالوں سے موجود ہے اور یہ آرکائیو میں دیکھیں تو اس کے ثبوت بھی موجود ہیں، جو اس وقت کی گورنمنٹ نے نکالنے نہیں دیا۔ 1926 میں انہوں نے کہا، لیکن وہ جا کے 1933 میں غالباً ان کو اس کی اجازت ملی۔ تو پاکستان کا لفظ آپ کے ہمارے ایبٹ آباد سے جنریٹ ہوا، تو اس پہ بھی ہمیں فخر ہونا چاہیے۔ 14 اگست کے سلسلے میں تقریب کا جو انعقاد کیا گیا ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس جتنے بچے ہیں، کل کو انہوں نے ملک کے مختلف عہدوں پہ، مختلف شعبوں میں جا کر اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی ہیں، تو ان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت بھی اسکولوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، جس کو دی مسلم ایجوکیشن سسٹم نے اپنا وصف بنایا ہوا ہے تاکہ یہ بچے کل کو ملک کی خدمت کر سکیں اور ایک اچھے پاکستانی شہری بن سکیں۔ چنار کیمپس کا قیام 2020 میں عمل میں لایا گیا اور آج الحمدللہ تیسرا جشن آزادی ہے جو اس کیمپس میں منایا جا رہا ہے۔ تو یہ دن منانے کا مقصد صرف اتنا ہوتا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کی قربانیوں کو، پاکستان ہمیں بنا بنایا ملا ہے لیکن یہ ایسے تھا نہیں، تو ہم نے اپنے اسلاف کو یاد کرنا ہے، ان کی قربانیوں کو یاد کرنا ہے جو انہوں نے اس ملک کے لیے دیں، اور اس کے بعد ہم نے یہ آج کے دن عہد کرنا ہے کہ اس ملک کو ہم نے عظیم سے عظیم تر بنانا ہے، مضبوط سے مضبوط تر بنانا ہے، اور یہ تب بنے گا جب ہم میں سے ہر انسان، ہر پاکستانی شہری اپنا رول بطریق احسن ادا کرے۔ زندہ قومیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ اپنے ماضی کو کبھی فراموش نہیں کرتی، بلکہ ماضی کے حوالوں سے وہ اپنے مستقبل کا لائحہ تیار کرتی ہیں۔ میں آج کے اس دن اپنے تمام بچوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ اپنے ماضی سے سیکھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ نا امیدی جو ہے اس کا سامنا کبھی نہیں کرنا، آپ نے کبھی نا امید نہیں ہونا، ہمیشہ اپنا مستقبل اس کو دیکھنا ہے اور انشاءاللہ العزیز آپ آگے ہی بڑھیں گے۔ یہ وطن بہت محنتوں کے بعد حاصل ہوا، بہت تکلیفوں کے بعد حاصل ہوا، کیونکہ کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا ایک ادارہ ہو اس کو بنانے کے لیے بھی محنت درکار ہوتی ہے، اور ایک وطن حاصل کرنے کے لیے ہمارے جو اسلاف نے جو قربانیاں دی ان کو ہم نے کبھی فراموش نہیں کرنا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نے اپنے کلچر کو بھی یاد رکھنا ہے، ہم نے اپنے اسلاف کو بھی یاد رکھنا ہے، ہم نے ان قربانیوں کو بھی یاد رکھنا ہے، اور جب تک ہم اس کو یاد نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم آہستہ آہستہ ہر چیز کو بھول جائیں گے۔ بہت سارے لوگوں کی خواہشات ہوتی ہیں اداروں کو بنانا، لیکن ہمارا مقصد ہے، ہم ایک مقصد کے تحت کام کر رہے ہیں، اور مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو
हम अपने बच्चों के अंदर वो हौसला पैदा करें, हम अपने बच्चों की वो तरबियत करें, हम अपने बच्चों के अंदर ऐसी चीजें पैदा करके दिखाएं जो कल के दिन इस मुल्क के मेहमान होंगे, जिन्होंने कल के दिन इस मुल्क की बागडोर को संभालना है। अदारे सारे ही अपनी अपनी जगहों पे काम कर रहे होते हैं, लेकिन हर अदारे में अपने कुछ मकासद होते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो है वो एक बेहतरीन शहरी हो, एक अच्छे मुसलमान हो और इस मुल्क को संभालने वाले हो, उनके अंदर हौसला भी हो, उनके अंदर हिम्मत भी हो और वो इस मुल्क के बावकार शहरी बनकर इस माशरे में एक अपना अहम किरदार जो है वो अदा कर सके। ए मेरे वतन तू सलामत रहे, ए मेरे वतन तू सलामत रहे, तेरी मट्टी मुझ पर अमानत रहे। कुछ रहे ना रहे तू सलामत रहे, मेरे बुज़ुर्गों की अमानत रहे। वो भी जान अपनी तुझ पर लुटाते रहे, वो भी जान अपनी तुझ पर लुटाते रहे। मैं भी कुर्बान तुझ पर ए मेरे वतन, तेरा चांदो सितारा चमकता रहे, तेरा चांदो सितारा चमकता रहे, तेरा फूलो गुल महकता रहे। तेरे बासी सदा मुस्कुराते रहें, तेरे बासी सदा मुस्कुराते रहें, मुस्कुराते रहें, गुल खिलाते रहें। है खुदा से दुआ के ए मेरे वतन, तू चमकता रहे, तू महकता रहे। ए मेरे वतन तू सलामत रहे, ता क़यामत रहे, ता क़यामत रहे। हमारा परचम, ये प्यारा परचम,